अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी बात चल रही थी कल मसले ऊला में कि जहाँ सैयद मुर्तज़ा इब्न जुनैद सल्लार ने कहा था कि जो साहिब उज़्र हैं उन पर वाजिब है कि वो आखिरी वक्त में नमाज को अदा करें, इस हुज्जत के साथ कि अगर वो बाद में नमाज पढ़ेंगे तो उनका उज़्र ज़ायल हो जाएगा और मुकम्मल तरीके से वो नमाज पढ़ सकते हैं। इस पर एतराज करते हुए शहीद सानी फरमा रहे हैं वमा ज़करूहु मिनल इम्काने। वमा ज़करूहु यानी किन लोगों ने मौलाना हाँ वमा ज़करूहु लिख ले अल मुहतज्जीना बिवुजूब ताखीर। कौन लोग? अल मुहतज्जीन दलील पेश करने वाले बिवुजूब ताखीर, वो लोग कि जो देर से पढ़ने पे क्या कर रहे हैं, हुज्जत पेश कर रहे हैं मिनल इम्कान, कि मुमकिन है कि बाद में क्या हो, है ना इम्कान मौलाना, बाद में सेहतियाब हो जाए, बाद में पानी मिल जाए और वो मुकम्मल तरीके से नमाज पढ़े। कहा ये मुआरदुन बिल अम्र, कहा जो नमाज का हुक्म है उसके मुआरिज है। बिल अम्र सलात लिख ले यहाँ पे, बिल अम्र सलात नमाज के हुक्म के मुआरिज है। तो कि जब नमाज का हुक्म आ रहा है, सही है, उस वक्त फौरन उसका इंतसार बजा लाना जरूरी है बजाय ताखीर के। व इस्तिहबाबुल मुबादरतु इलैहा, इलैहा यानी इलस्सलात, इलस्सलाती फी अव्वल वक्त, और मुस्तहब है कि इंसान नमाज का वक्त हो तो फौरन नमाज की तरफ अपने रुख को मोड़ दे, यानी पहले क्या करे, नमाज पढ़े, है ना, मुस्तहब है। और पहले वाला जो बात इन्होंने कही थी, इस बात को समझ लीजिए। जैसे मिसाल के तौर पर एक टांग में प्लास्टर है, 2 घंटे बाद कट जाएगा कि हम खड़े होकर नमाज पढ़ सकें, एक मिसाल दे दी मैंने आपको। या इंसान के पास मसलन कोई ऐसा उज़्र है कि वो अभी खड़ा नहीं हो सकता है, लेकिन कुछ घंटों के बाद उसको ऐसा सकता हुआ है कि कुछ घंटों के बाद खड़े होकर बाकायदा वो नॉर्मल नमाज पढ़ सकता है। ये एहतिमाल तो ये मौलाना कि यकीन है। उन लोगों का क्या है, एहतिमाल। कहा मुमकिन है कि वो उज़्र क्या हो जाए, जायल हो जाए। यहां पे शहीद सानी क्या कह रहे हैं मौलाना, कि सिर्फ इम्कान का होना उस कुदरत को हासिल करने की दलील नहीं हो सकती, और मुमकिन है इंतजार करने की वजह से जो आप पढ़ने के काबिल थे वो पढ़ने के भी काबिल न रहे, आपकी मौत ही वाक़ई हो जाए। हो सकता है कि नहीं हो सकता है? तो जो आप बैठ के नमाज पढ़ पा रहे थे वो उससे भी गए। आई समझ में? या पता चला कि अभी एक टांग टूटी हुई थी, दूसरी भी टूट गई, खड़े हो रहे थे, गिरे, गिर के दूसरी भी टूट गई, तो बजाय उज़्र जायल होने की उज़्र क्या हो गया, बढ़ गया। पहले खाली पानी नहीं था, तयम्मुम करना था, तो आखिर वक्त का इंतजार किया, तयम्मुम के तो पता चला कि कुछ और हो गया, जिसमें हार्ट अटैक आ गया, बेहोश होकर अस्पताल पहुंच गए, कुछ भी। तो कहा इधर हुक्म सलात आया, नमाज का हुक्म आया, आप फौरन नमाज को क्या करें, अंजाम दें, ताखीर न करें। यहाँ पे देखिए क्या कह रहे हैं,
वमुजर्रदुल एहतिमाल ला यूजिबुल कुदरत अला शर्त, सिर्फ एहतिमाल का पाया जाना शर्त पे कुदरत का सबब नहीं है, यानी शर्त को हासिल करने का सबब नहीं हो सकता। और क्या हो सकता है मौलाना? कह रहे हैं वह युमकिनु फुवातुहा, फुवातु असली सलात, मुमकिन है असली नमाज ही खत्म हो जाए। बेमौतिन व गैरिही, यानी मौत और मौत के अलावा बगैर मौत किसी और चीज से। अब जो नमाज पढ़ने के काबिल था वो भी ना बचे। फज़लन अन्हु, बजाय उसके हासिल करने की, जो उज्र था वो ज़ायल होता कि एक नया उज्र उसके सामने पेश हो गया। कह रहे हैं जो तयम्मुम को खारिज किया गया है मौलाना, तयम्मुम खराज बिन्नस, सही है। और तयम्मुम को जो खारिज किया गया है इस बहस से नस की वजह से, क्योंकि उसके लिए दलील वारिद हुई है। वइल्ला लकान मिन जुमलतिहा, वरना तो वो भी इसी बहस के दायरे में होता। जुमलते है नहीं, जुमलतिल आजार लिख ले, जुमलतिल आजार। नआम युस्तहब्बु तअखीरु मअर रजाई खुरूजन मिन खिलाफिहिम, हाँ मुस्तहब है ताखीर करना मअर रजाई, मअर रजा यानी मअर रजाई हुसूल शर्त, हाँ कह रहे मौलाना नाम युस्तहब्बु ताखीर मअर रजाई फुरूजम मिन खिलाफिहिम, मिन खिलाफ से मुराद कौन है मौलाना? कह रहे हैं कि ताखीर करना मुस्तहब तो करार दिया जा सकता है, मिन खिलाफ उनसे बाहर निकलने के लिए, मन खा मिन खिलाफिहिम यानी मिन खिलाफिल लदीन युजिबून ताखीर, उनके बरखिलाफ को जो ताखीर को क्या करते हैं, वाजिब जानते हैं। समझ में आई बात? उन लोगों के बरखिलाफ कि जो ताखीर को वाजिब जानते हैं। लौला लकाना फीही नजर, कह रहे हैं लौला यानी अगर ये मसला फुकहा के दरमियान इख्तलाफी ना होता, लकाना फीही नजर, यानी क्या मतलब होता, तो उसका हुक्म होता मुस्तहब का, मुस्तहब ताखीर का।
अब आ जाइए मौलाना अस्सानिया अलमरवी फिल मबतून। मबतून किसको कहेंगे मौलाना, लिख लें, एक ऐसा इंसान जो वुजू करे, लेकिन वो इस बात की कुदरत नहीं रखता कि उस वुजू से लेकिन वो इस बात की कुदरत नहीं रखता कि उस वुजू से बिना हदस के नमाज पढ़ ले। इसमें कितनी सूरतें मौलाना लिख ले? नंबर 1 लिखे, अगर किसी को दिन में कोई ऐसा, अगर किसी के पास दिन में अगर किसी के पास दिन में कोई ऐसा वक्त है जिसमें हदस सादिर नहीं होता, कोई ऐसा वक्त है जिसमें हदस सादिर नहीं होता, तो उस वक्त का इंतजार करे और उस वक्त नमाज पढ़े। नंबर 2 लिखें, वो हर 5 में जैसे वो हर 5 मिनट में उससे हदस सादिर होता है, और 4 रकअती नमाज 6 मिनट लेती है। तो उसे तीसरी या चौथी रकअत में हदस सादिर होता है। एक सूरत ये हो जाएगी मोहम्मद। नंबर 3 देखिए, हर 30 सेकंड में हदस सादिर होता है। तब क्या करें मौलाना, यहां 2 कौल है, लिखिए पहला कौल, एक वुजू करे और नमाज पढ़े, एक वुजू करे तो भले हदस सादिर होता रहे, वो नमाज को मुकम्मल करे। वाज़ेह? दूसरा कौल लिखे, अपने पास पानी रखे, अपने पास पानी रखे और जब हदस सादिर हो वुजू करे।
اور جب حدث صادر ہو وضو کرے. سمجھ میں آیا مولانا؟ بغل میں پانی رکھے رہے، جیسے ہی حدث صادر ہوا فوراً وضو کرے، نماز کو جاری رکھے. آئیے تطبیق عبارت کرتے ہیں. اصل مسئلۃ الثانیہ المروی فی المبطون. یہ وہ روایتیں جو مبطون کے بارے میں وارد ہوئی ہیں. مبطون کس کو کہتے ہیں مولانا؟ وَهُوَ مَنْ بِهِ دَاءُ الْبَطْنِ، وہ جسے پیٹ کا مرض ہو. دا کہیں گے مرض کو، بطن یعنی پیٹ. بالتحریک من ریح، بطن کیسے پڑھا جائے گا مولانا؟ حرکت کے ساتھ. بالتحریک سے مراد کیا ہے مولانا؟ حرکت کے ساتھ، یعنی بطن نہیں پڑھنا ہے. کیا پڑھنا ہے؟ بطن. تو آپ حرکت دیں گے. بالتحریک سے مراد یہ ہے من ریح او غائط، چاہے وہ ریح ہو یا غائط ہو یعنی پیخانہ ہو. على وجه لا يمكنه منعه مقدار الصلاة. لا يمكنه یعنی لا يمكن المبطون، یعنی مبطون کے لیے ممکن نہ ہو. يمكنه میں ہا کی ضمیر مبطون کی طرف جائے گی. منعه یعنی منع ذلك الحدث، خود حدث سے روکنا. اس طریقے سے کہ اس کے مبطون کے لیے ممکن نہ ہو حدث کو روکنا مقدار الصلاۃ، نماز کی مقدار تک. پہلا قول دیکھیے، کہہ رہے ہیں الوضوء لکل صلاۃ، ہر نماز کے لیے کیا کرے؟ وضو کرے. لکل صلاۃ، آگے دیکھیے والبناء علی ما مضى منها یعنی من الصلاۃ، اور بنا رکھے کہ جو کچھ نماز میں سے گزر چکا ہے وہ صحیح ہے. فی اثناءہا یعنی فی اثناء الصلاۃ، نماز کے درمیان. بعد الوضوء، وضو کے بعد. یہ پہلی رائے مولانا کہہ رہے ہیں کہ آپ نے برابر میں پانی رکھیے اور جیسے ہی حدث صادر ہو اسی پہ بنا رکھتے ہوئے پھر طہارت کر کے نماز کو کیا رکھیے؟ جاری رکھیے. تو اگر بار بار ایسا کریں گے مولانا اس پہ فعل کثیر صادر آئے گا یا نہیں آئے گا غلام علی؟ فعل کثیر بھی صادر آ گیا تو نماز باطل ہو جاتی ہے. تو پھر یہاں کیا کریں گے؟ کہہ رہے ہیں وَإِغْتِفَارُ هَذَا الْفِعْلُ وَإِنْ كَثَرَ، کہا یہ فعل معاف ہے وَإِنْ كَثُرَ، چاہے زیادہ ہی کیوں نہ ہو. وَعَلَيْهِ جَمَاعَةٌ مِّنَ الْمُتَقَدِّمِينَ، اور اسی رائے پہ متقدمین کا ایک گروہ قائم ہے کہ پانی بغل میں رکھے، جب بھی حدث صادر ہو وضو کرے اور نماز کو جاری رکھے. اس رائے پہ وَأَنْكَرَهُ، اور اس کا انکار کیا ہے مولانا.
بعض الاصحاب المتأخرین، متأخرین یعنی بعد میں آنے والے علماء کے کچھ، ان میں سے کچھ علماء نے کیا رائے دیا مولانا؟ لکھ لیں کہ ایک ہی وضو ایک نماز کے لیے کافی ہے۔ وحكموا باغتفار ما يتجدد من الحدث بعد الوضوء سواء وقع في الصلاة أم قبلها إن لم يتمكن من حفظ نفسه مقدار الصلاة۔ ہاں، وحكموا باغتفار، اور حکم دیا ہے کہ معاف ہے، ما يتجدد من الحدث، جو نیا حدث صادر ہو، بعد الوضوء، وضو کے بعد، سواء وقع فی الصلاة، چاہے وہ نماز میں واقع ہو، یعنی وہ حدث نماز میں آئے، ام قبلها، ام قبل الصلاة، چاہے نماز سے پہلے آئے، یعنی اگر وضو کر لیا، وضو کرنے کے بعد حدث صادر ہو گیا، ابھی نماز شروع نہیں کی ہے، تب بھی وہ کیا ہے؟ حدث معاف ہے۔ لم يتمكن من حفظ نفسه، اگر اس کے لیے اپنے نفس کی حفاظت ممکن نہ ہو، اس شرط کے ساتھ مولانا، مقدار الصلاۃ، نماز کی مقدار میں، یہ شرط ہے۔ لیکن اگر مولانا اگر وہ اپنے نفس کی حفاظت کر سکتا ہے تو اس کو دوبارہ وضو کرنا ہوگا کہ نہیں کرنا ہوگا؟ لیکن یہاں پہ ہے من حفظ نفس ہی مقدار الصلاۃ، نماز کی مقدار تک وہ اپنی حفاظت نہیں کر سکتا ہے، روک نہیں سکتا، برداشت نہیں کر سکتا۔ اور اگر مولانا کر سکتا ہے تو کیا ہوگا؟ وہ الا استأنفها، ورنہ وہ پھر سے نماز پڑھے۔ اگر وہ روک سکتا ہے، بچ سکتا ہے نئے حدث سے، تو کیا کرے؟ وہ دوبارہ وضو کرے، اس نماز کو چھوڑ دے اور پھر سے نماز پڑھے۔ محتجین، اس حجت کے ساتھ، بأن الحدث المتجدد لو نقض الطهارة لأبطل الصلاة۔ ہاں مولانا غور کریے، غور کریے مولانا، مجرد مولانا یہ دیکھیے ابو العام علی صاحب، ادھر ریح خارج ہوئی، جو آپ نماز پڑھ رہے تھے وہ نماز باطل ہے کہ نہیں باطل ہے؟ پھر چلتی رہے گی باطل۔ آپ کو کیا وضو کر کے مثلا 2 رکعت پڑھ چکے، ظہر کے پڑھ رہے تھے، 2 رکعت کے بعد تیسری میں آپ کو کیا ہو گیا؟ ریح خارج ہو گئی، آپ گئے وضو کر کے تیسری چوتھی پڑھ کے، ہو سکتا ہے تو دوبارہ پھر 4 رکعت پڑھنی ہے، پھر دوبارہ پھر 4 رکعت پڑھنی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر آپ کی بات مان لیا، جن لوگوں نے رائے دی ہے پہلے والوں نے کہ حدث، پانی بغل میں رکھے، پانی بغل میں رکھ کے ادھر حدث صادر ہوا، رکے وضو کرے، پھر سے وہیں سے نماز پڑھے۔ کہا یہ صادر ہونے والے حدث اگر نماز کو باطل کر رہا تھا تو پھر آپ کا یہ تجدید وضو کے بعد وہیں سے بنا رکھ سکتے ہیں؟ رکھ لو گے؟ نہیں رکھ پاؤ گے۔ کہا اس صورت میں جب آپ کہہ رہے ہیں کہ وضو کی تجدید کر کے نماز کو وہیں سے جاری رکھ سکتا ہے، اس کا مطلب کہ مبتون کا صادر ہونے والا حدث نماز کو باطل کرنے کا سبب نہیں ہے، اور جب نماز کو باطل کرنے کا سبب نہیں ہے تو جو ایک وضو اس نے کیا ہے وہی وضو اس کے لیے کیا ہو جائے گا؟ کافی ہو جائے گا۔ سمجھ میں آئی بات ان کی رائے؟ یہاں دیکھیے، بِأَنَّ الْحَدَثَ الْمُتَجَدِّدَ لَوْ نَقَضَ الطَّهَارَةَ،
کہ یہ صادر ہونے والا حدث اگر طہارت کیوں کیا کرتا، ناقص کرتا، طہارت اس سے باطل ہوتی، لأبطل الصلاۃ، تو نماز بھی کیا ہو جاتی، باطل ہو جاتی. لأن المشروط، ہاں مولانا، لأن المشروط، مشروط کون ہے مولانا، نماز. اس لیے کہ جو نماز ہے عدم عند عدم شرط، وہ نہیں ہوتی اس کے شرط نہ ہونے کی وجہ سے. شرط سے ہی، شرط سے مراد ہے مولانا طہارت. اتنی بات آئی سمجھ میں. وبالاخبار الضالہ، کہ لکھوا دو اس کو مولانا، لکھوا دیں، چلے گا، چلے گا نا، ٹھیک. وبالاخبار الدالة على ان الحدث يفتح الصلاة، کیونکہ روایتیں دلالت کرتی ہیں کہ صادر ہونے والا حدث نماز کو کیا کر دیتا ہے، قطع کر دیتا ہے. والاقرب الاول لتوثیق رجال الخبر، انشاءاللہ کل آئے گا، کل یعنی اگلے ہفتے. والحمد للہ بالعالمین.